पाकिस्तान के सरकारी महकमे टेवटा ने एक इलेक्ट्रिक बाइक तैयार की है। जब भी सामने से लाइट पड़ती है तो ऑडी और जो हमारी BMW कार्स हैं उनके अंदर एक फंक्शन है कि सामने से जब हेडलाइट आती है तो आपकी हेडलाइट जो है वो लोड बीम पे चली जाती है। तो हमने इसके अंदर एक सेंसर लगाया है, जो मोटरसाइकिल सामने से लाइट पड़ेगी तो वो लो बीम पे ऑटोमेटिकली चला जाएगा। हेलमेट के अंदर एक ऐसा फंक्शन दिया है कि कोई भी ड्राइवर दौरान ड्राइविंग वो सो नहीं सकता। जो ही वो 2 सेकंड के लिए आंख अपनी बंद करेगा तो हेलमेट उसको जगा देगा फौरी तौर पे। अगर साइड स्टैंड कोई खुला रह गया गलती से तो वो अलार्म देगा और कहेगा कि साइड स्टैंड को अपनी प्लेसमेंट पे लेके जाएं। तो ये इलेक्ट्रिक बाइक जो है इसका बुनियादी तौर पे बसेस से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि ये हर घर में होनी है, हर घर की जरूरत है। हमारी हर बेटी इस्तेमाल कर सकती है, हमारा हर बेटा इस्तेमाल कर सकता है इसको। जो प्राइवेट कंपनीज हैं उनको आपने टक्कर दी है। एक चार्ज में अगर हम जिक्र करें तो 80 किलोमीटर का सफर तय करेगी, बिल्कुल तो करेगी। बिजली कितनी कंज्यूम करेगी? अच्छा, इसकी तारुफी कीमत क्या है इस बाइक की? पाकिस्तान के सरकारी महकमे टेवटा ने एक इलेक्ट्रिक बाइक तैयार की है। ये बाइक एक चार्ज में कितने किलोमीटर्स का सफर तय करती है, इसके साथ साथ इस बाइक के फीचर्स का क्या है। कहा यह जा रहा है कि इस बाइक के फीचर्स ऐसे हैं कि जनाब जो फीचर्स जर्मन कार्स में पाए जाते हैं वही फीचर्स इस बाइक में मुतारिफ करवाए गए हैं। इसकी तारुफी कीमत क्या है, ये कितने वक्त में बनाई गई, ये तमाम तर बातें आज की इस वीडियो में। मेरे साथ अहमद खावर शहजाद साहब हैं जो कि टीम लीडर हैं, चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर टेवटा हैं और इसके साथ साथ PhD डॉक्टर भी हैं और रिसर्च स्कॉलर हैं। बहुत शुक्रिया अहमद खावर शहजाद साहब आपके वक्त का। और सबसे पहले तो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि आपके इस महकमे ने, पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हुआ है कि किसी सरकारी महकमे ने कोई ऐसी चीज़ तैयार की है जो कि सस्ती कह लें, कॉस्ट इफेक्टिव कह लें। मुझे ये बता दीजिए कि ये जो बाइक बनाई गई है ये कितने अरसे में बनाई और इसमें ऐसे जो फंक्शंस हैं जो कि हमने देखा और जो कि हमने इस पर पढ़ा, कैसे ऐसे फंक्शंस इसमें दिए गए हैं, ऐसे ऐसे फंक्शंस मुतारिफ कराए गए हैं जो कि प्राइवेट कंपनीज ने भी जो बाइक्स मुतारिफ कराई हैं उनमें वो फंक्शंस मौजूद नहीं है। ऐसे ही है, बिल्कुल। थैंक यू वेरी मच असलान साहब, बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। पाकिस्तान 5.1 मिलियन जो है ना वो बाइक्स तैयार कर रहा है जो इंजन के ऊपर है, उसकी कैपेसिटी मौजूद है। और 5.1 में से ऑलमोस्ट 1.9 मिलियन बाइक्स हमारी पर ईयर हमारी कंपनीज जो है वो बना के मार्केट में लॉन्च कर रही हैं। और इन पिछले 3 सालों में अगर देखा जाए तो हमारी 6 मिलियन बाइक्स ऑन रोड आ चुकी हैं पिछले 3 सालों में, 2021 से लेकर 23 तक। और इनके ऊपर 3 अरब रुपया जो है वो पाकिस्तान का फ्यूल की मद में जो है वो खर्च हो चुका है जी। 1 साल में खर्च होता है जी। 1 साल मैंने तो आपको 3 अरब का डाटा दिया ना जी। 3 अरब 1 साल में खर्च होते हैं जी। अब ये सबसे बड़ी फिगर थी जिसको हमने टेकअप किया और हमने सोचा कि इस 3 अरब रुपए को कैसे बचाया जाए, कैसे माहौल दोस्त गाड़ी बनाई जाए ताकि ये सारे लोग, हमारी यूथ बल्क जो है पाकिस्तान का वो 64% है। दुनिया के उन चंद कंट्रीज में हमारा यूथ बल्क है जो जिसका ये एसेट है बहुत बड़ा। ये एसेट लाइबिलिटी से हमने जब ट्रांसफॉर्म करना है तो उसके लिए ज़रूरी था कि इनको बाइक दी जाए ताकि माहौल दोस्त, एनर्जी एफिशिएंट, नॉइज़ फ्री, फ्यूल फ्री एक ऐसी बाइक हो जिसको यूज़ कर सके। तो ये हमारा 6 माह का प्रोजेक्ट था, लेकिन एग्जीक्यूट करने में इसको हमने 5 माह प्लानिंग पे लगे हैं, 1 माह में हमने इसको एग्जीक्यूट किया है और 14 अगस्त को हमने इसको GCT साहिवाल में लॉन्च किया है बाकायदा तौर पर। अच्छा, ये जो इसमें आपने फंक्शंस मुतारिफ कराए हैं ये वो फंक्शंस हैं जो कि जर्मन कार्स में होते हैं जो, तो ये कहाँ से आपने आइडियलाइज कि किस चीज़ को आइडियलाइज किया? देखिए, टेक्नोलॉजी के आगे आपको यकीनन ये बड़ी इंपॉर्टेंट लग रही होगी और बड़ी अहम लग रही होगी, लेकिन टेक्नोलॉजी बड़ी सादा सी है कि जब भी सामने से लाइट पड़ती है तो ऑडी और जो हमारी BMW कार्स हैं उनके अंदर एक फंक्शन है कि सामने से जब हेडलाइट आती है तो आपकी हेडलाइट जो है वो लोड बीम पे चली जाती है। तो हमने इसके अंदर एक सेंसर लगाया है, जो मोटरसाइकिल सामने से लाइट पड़ेगी तो वो लो बीम पे ऑटोमेटिकली चला जाएगा। फंक्शन वही है जिस फंक्शन की आप मेरे ख्याल बात कर रहे हैं। फिर हमने इसके अंदर हेलमेट के अंदर एक ऐसा फंक्शन दिया है कि कोई भी ड्राइवर दौरान ड्राइविंग वो सो नहीं सकता। जो ही वो 2 सेकंड के लिए आंख अपनी बंद करेगा तो हेलमेट उसको जगा देगा फौरी तौर पे। इसी तरह हमने इसके स्टैंड जो है ना उसके साथ अलार्म लगाया है। तो जो साइड स्टैंड अलार्म सिस्टम लगाया है, साइड स्टैंड समटाइम खुला रहता है, एक्सीडेंट्स हो जाते हैं, उससे बचने के लिए अगर साइड स्टैंड को खुला रह गया गलती से तो वो अलार्म देगा और कहेगा कि साइड स्टैंड को अपनी प्लेसमेंट पे लेके जाएं, जगह पे लेके जाएं। अच्छा, इसकी तारुफी कीमत क्या है इस बाइक की?
ہم نے اس کو 1,80,000 کیونکہ بیٹریز کی قیمت سب سے زیادہ ہوتی ہے، جیل بیٹری سب سے سیف بیٹریز ہیں وہ ہم نے یوز کی ہیں، اور 55,000 روپیز تو صرف جیل بیٹریز کی پرائس ہے، جن کی ایج میرا خیال ہے کوئی 1.5 سے 2 سال تک تو وہ ہر صورت چلیں گی، اور 2.5 سال تک بھی چل سکتی ہیں وہ بیٹریز۔ اچھا، اور ایک چارج میں اگر ہم ذکر کریں تو 80 کلومیٹر کا سفر طے کرے گی، بالکل تو بجلی کتنی کنزیوم کرے گی؟ جسٹ 1.16 یونٹ۔ جی، اب اگر آج کے حساب سے میں بات کروں، ایک یونٹ 53 روپے کا ہے، تو یہ 79 روپے میں 80 روپے سے کم میں یہ ایک دفعہ چارج ہو رہی ہے، 4 گھنٹے ٹائم دے رہی ہے، اور 80 کلومیٹر کی رائڈ دے رہی ہے آپ کو۔ اچھا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو پاکستان کی روڈز ہیں ان کے لیے یہ بائک ٹھیک رہے گی؟ بہترین بائک رہے گی جی، ہم نے اس کے شاکس بڑے اچھے شاکس دیے ہیں اس کو، بائک نے شاکس کے اوپر چلنا ہے بنیادی طور پہ، جی، اور بیٹری کے بھی چلنا ہے۔ اچھا، اس کا کوئی روڈ ٹیسٹ آپ نے کیا ہو؟ بالکل کیا ہے ہم نے، 2 بڑے ہیوی بندوں کو بٹھا کے ہم نے اس کا ٹیسٹ کیا ہے، الحمدللہ اٹ واز سکسیسفل۔ اس کی میکسیمم 3 سپیڈز ہیں، میکسیمم 60 ہے، 65 تک بھی جاتی ہے، لیکن ہم نے سیفلی رہتے ہوئے آن سیف سائڈ اس کو 60 پہ رکھا ہے، لوگوں کو بتایا ہے، بٹ اپ ٹل 65 اٹ کین موو آن۔ 3 لیول دیے ہیں، اگر کوئی 20 سے 30 پہ چلانا چاہتا ہے تو پہلے لیول پہ چلائے، اگر کوئی 30 سے 45 تک جانا چاہتا ہے تو دوسرے لیول پہ جائے، 45 سے 65 تک جانا چاہتا ہے تو تیسرے لیول پہ جائے۔ اچھا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کسی حد تک آپ نے جو نجی ادارے ہیں، جو پرائیویٹ کمپنیز ہیں، ان کو آپ نے ٹکر دی ہے؟ میرا نہیں خیال، ان کا اپنا ایک رول ہے۔ پاکستان میں اس وقت 31 پرائیویٹ کمپنیز جو ہے وہ اس میں الیکٹرو وولٹائک الیکٹرک بائکس میں کام کر رہی ہیں، اور 31 کمپنیز جو انڈسٹریز منسٹری آف انڈسٹری سے اپرووڈ ہیں، انہوں نے کوئی 27,000 بائک پچھلے 3 سالوں میں بنائی ہیں۔ 2021 سے لے کے 26 تک جو پالیسی دی، اپرووڈ پالیسی گورنمنٹ آف پاکستان کی، اس کے اندر بڑا اس کو ریلیکس کیا گیا پالیسی کو، اور بڑی پریولیجز دی گئی پرائیویٹ سیکٹر کو۔ لیکن آپ دیکھیں کہ 5.9 ملین موٹر سائیکلز 3 سالوں میں بنے، ایک سال میں 1.9 آلموسٹ بن رہا ہے، 1.9 ملین، 2 ملین کہہ رہے ہیں بائکس آ رہی ہیں وہ انجن پہ، جبکہ یہ انرجی الیکٹرک بائکس جو ہے وہ صرف 27,000 آ رہی ہیں۔ تو اس سیکٹر کے اندر بڑا پھر پیسہ بہت فیول کی مد میں خرچ ہو رہا ہے، تقریباً 3 ارب روپے اینولی۔ تو اس ساری چیزوں کی ضرورت تھی کہ ہم اس سیکٹر کو گروم کریں۔ آپ نے آج دیکھا ہوگا کہ الیکٹرک بسز بھی منگوا کے لانچ کر دی گئی ہیں پنجاب کے اندر، تو یہ الیکٹرک بائک جو ہے اس کا بنیادی طور پہ بسز سے بھی زیادہ امپورٹنٹ رول ہے، کیونکہ یہ ہر گھر میں ہونی ہے، ہر گھر کی ضرورت، ہماری ہر بیٹی استعمال کر سکتی ہے، ہمارا ہر بیٹا استعمال کر سکتا ہے اس کو، یہ بہت ضروری ہے۔ اسٹوڈنٹس کر سکتے ہیں، 64% یوتھ بلج آف پاکستان یوز کر سکتی ہے، اور ایون ہمارے ہر طبقہ فکر سے لوگ، تمام پاپولیشن، بچے، بوڑھے، نوجوان، خواتین، وہ ہر سپیڈ ویریئنٹ جو ہے نا وہ ہر طبقے کے لوگوں کے لیے اس کے اندر موجود ہے، اس کے لیے آپشن جو ہے۔ ٹیوٹا کی بنائی گئی بائک کا ریویو ہم نے آپ تک پہنچایا۔ یہاں پر ہم ایک میسج بھی دینا چاہتے ہیں کہ جو ہماری لوکل پروڈکٹس ہیں، جو ہماری یہاں کی لوکل میڈ چیزیں ہیں، ہم لوگ انہیں ترجیح نہیں دیتے۔ ہمیں اپنی جو لوکل پروڈکٹس ہیں ان کو ترجیح دینی چاہیے، ان کی بائنگ اور پرچیزنگ جو ہے، بائنگ اور سیلنگ دونوں چیزیں جو ہے وہ کرنی چاہیے۔ یہاں پر اپنے میزبان ارسلان اعظم کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔